Welcome dear friends, in this video we will discuss daily current affairs MCQs of 8th April 2023. So let's start. Question is, what is President Arif Alvi's reason for returning the Supreme Court Practice and Procedure Bill to Parliament on April 8, 2023? 30 मार्च 2023 को सेनेट ऑफ पाकिस्तान ने एक बिल पास किया जिसका नाम था द सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल 2023। इस बिल को प्रेसिडेंशियल एसेंट के लिए प्रेसिडेंट आरिफ अलवी के पास भेजा गया। इस बिल का मकसद यही था कि जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास सोमोटो पावर्स है तो वो इन पावर्स से महरूम किया जाए। तो अभी 8 अप्रैल 2023 को आरिफ अलवी ने ये बिल वापस भेजा है और इसके साथ कुछ रीज़न्स भी दिए हैं। तो वो रीज़न क्या है? सो द आंसर हियर इज़ the proposed legislation is outside the jurisdiction of the legislative body. legislative body क्या चीज़ होती है? legislative body वो पार्लियामेंट बेसिकली होता है कि जो आपका legislation करता है, कानून बनाता है। तो पाकिस्तान में कानून जो बनाता है तो that is नेशनल असम्बली एंड सेनेट। तो आरिफ अलवी का कहना ये है कि जो प्रोपोज लेजिस्लेशन है सोमोटो पावर्स हटाने के, तो ये ज्यूरिसडिक्शन से बाहर है। जो लेजिस्लेटिव बॉडी है इनकी ज्यूरिसडिक्शन से बाहर है। इसके अलावा आरिफ अलवी ने ये भी कहा है कि ये एक कलरफुल लेजिस्लेशन है। कलरफुल लेजिस्लेशन का मकसद ये होता है कि जब एक काम डायरेक्ट नहीं हो सकता तो इसको कुछ और रंग दे के कोई और मकसद इसके साथ हासिल हो जाए, लेकिन जो ओरिजिनल मकसद है तो उस तक को दूसरी मकसद के ज़रिए पहुंच जाए। इसको कलरफुल लेजिस्लेशन कहा जाता है। तो इसी वजह से आरिफ अलवी ने इसको ये भी कहा है कि ज्यूरिसडिक्शन से बाहर है और दूसरा इसको कलरफुल लेजिस्लेशन भी कहा है। नेक्स्ट इज़ On April 7, 2023, the Health Department signed a Memorandum of Understanding MOU with which organization to rehabilitate 150 flood-hit primary healthcare centers in 21 districts of the Balochistan province. 7 अप्रैल 2023 को हेल्थ डिपार्टमेंट ने कौन से ऑर्गेनाइजेशन के साथ एक MOU साइन की जिसके तहत वो 150 फ्लड हिट प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर जो है वो रिहेबिलिटेट करेगा। तो आपको पता है कि बलूचिस्तान में बहुत बड़ा फ्लड आया था पिछले साल, तो इसी वजह से बहुत सारे जो हेल्थ केयर सेंटर्स थे वो तबाह हो गए थे। तो अब इसको रिहेबिलिटेट करने के लिए ये MOU साइन की गई है। सो द करेक्ट ऑप्शन हियर इज़ वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन या WHO। नेक्स्ट इज़ टर्की हैज़ एग्रीड टू स्टॉप द ट्रांजिट ऑफ सैंक्शन्ड वेस्टर्न गुड्स टू देश आफ्टर प्रेशर फ्रॉम द G7 ममालिक की तरफ से प्रेशर की वजह से टर्की अब इस बात पर एग्री हो गई है कि वो जो सैंक्शन वेस्टर्न गुड्स है वो एक मुल्क को ट्रांजिट नहीं करेगी। तो वो कौन सा मुल्क है? सो द करेक्ट ऑप्शन हियर इज़ रशिया। नेक्स्ट इज व्हाट वाज द रीज़न बिहाइंड चाइनाज डिसीजन टू सेंड वारशिप्स एंड एयरक्राफ्ट नियर ताइवान ऑन April 7, 2023। 7 अप्रैल 2023 को चाइना ने एक बार फिर से ताइवान के करीब अपने वारशिप्स और एयरक्राफ्ट भेजे थे। तो इसके पीछे वजह क्या थी? सो द करेक्ट ऑप्शन हियर इज आफ्टर प्रेसिडेंट साई इंगवेन एंगर्ड बीजिंग बाय मीटिंग US हाउस स्पीकर केविन मैकार्थी। पिछले हफ्ते ताइवान की प्रेसिडेंट साई इंगवेन US चली गई थी और वहाँ पर उसकी मुलाकात US हाउस स्पीकर केविन मैकार्थी के साथ प्लान थी। चाइना ने वार्न भी किया था कि आपने US हाउस स्पीकर के साथ मुलाकात नहीं करनी है, लेकिन उसके बावजूद इनकी मुलाकात हो गई। तो चाइना ने इसकी वजह से एक बार फिर अपने वारशिप्स और एयरक्राफ्ट जो है वो ताइवान के करीब भेजे थे। नेक्स्ट इज व्हाट इज़ द एलिगेशन मेड अगेंस्ट टेस्ला इन अ प्रोस्पेक्टिव क्लास एक्शन लॉसूट फाइल्ड बाय अ कैलिफोर्निया टेस्ला ओनर ऑन April 7, 2023। 7 अप्रैल 2023 को कैलिफोर्निया के एक टेस्ला ओनर ने टेस्ला के खिलाफ एक क्लास एक्शन लॉसूट फाइल किया है। तो उसमें एलिगेशंस क्या है उसके? सो द करेक्ट ऑप्शन हियर इज वायलेटिंग द प्राइवेसी ऑफ कस्टमर्स। उसने टेस्ला पे ये एलिगेशन लगाया है कि ये कस्टमर्स की प्राइवेसी वायलेट कर रही है। टेस्ला बेसिकली एक कंपनी है इलान मस्क की जो कि रिचार्जेबल गाड़ियाँ बनाती है और सोलर पावर गाड़ियाँ बनाती है। यहाँ इसमें जो ज़्यादातर गाड़ियाँ हैं वो खुदकार गाड़ियाँ हैं, मतलब वो खुद से चलती है, रोबोटिक टाइप गाड़ियाँ हैं। तो उसमें बहुत सारे कैमरेज लगे होते हैं। तो अभी ये बात सामने आई है कि उन कैमरों की मदद से उन्होंने अपने कस्टमर्स की प्राइवेसी लीक की है। 2019 से लेकर 2022 के बीच में उन्होंने बहुत सारे रिकॉर्डिंग्स की है और फिर टेस्ला कंपनी के जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके जो अपने बंदे हैं वो एक दूसरे को ही वो वीडियोज़ और मैसेजेस जो है वो फॉरवर्ड कर रहे हैं। तो ये बात अब सामने आई है कि ये तो प्राइवेसी की वायलेशन कर रहे हैं। तो इसी वजह से इस बंदे ने ये लॉसूट जो है ये फ़ाइल किया। यहाँ पर एक बात है कि क्लास एक्शन लॉसूट का मतलब ये होता है
کہ ایک بندہ ہوتا ہے وہ پورے کلاس کو ریپرزینٹ کرتا ہے, تو پورا کلاس جو ہے جا کے کیس نہیں فائل کرتا, لیکن ایک بندہ اسی پوری گروپ کو ریپرزینٹ کرتا ہے اور وہی جا کے جو ہے کیس فائل کرتا ہے, تو اسی وجہ سے اس کے لیے یوز ہوا ہے کلاس ایکشن لا سوٹ. نیکسٹ از وٹ واز دا چارج فائلڈ اگینسٹ یو ایس رپورٹر ایوان گیشکووچ بائی رشین انویسٹیگیٹرز آن اپریل 7, 2023. 7 اپریل 2023 کو رشین انویسٹیگیٹرز نے ایک یو ایس رپورٹر ایوان گیشکووچ پر کچھ چارجز فائل کیے ہیں, تو وہ چارجز کون سے ہیں؟ سو دا کریکٹ آپشن ہیئر از اسپیناچ. اسپیناچ کا مطلب یہ ہے کہ ایک بندہ جو ہے وہ دوسرے ملک میں جا کے جاسوسی کرتا ہے, تو ایوان گیشکووچ پر یہ چارج ہے کہ وہ اسپیناچ کے لیے رشیا آیا تھا. نیکسٹ از who was appointed as the Pakistan head coach by the Pakistan Cricket Board on April 7, 2023. 7 اپریل 2023 کو پی سی بی نے کس بندے کو پاکستان کرکٹ ٹیم کا ہیڈ کوچ اپوائنٹ کیا ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن ہیئر از گرانٹ بریڈبن. نیکسٹ از what was the reason for Indonesia being stripped of the host status for this year's Under-20 World Cup, resulting in FIFA freezing the development fund allocated for its football association. اس سال Under-20 ورلڈ کپ انڈونیشیا میں منعقد ہونا تھا. اٹ واز scheduled ٹو بی ہیلڈ ان انڈونیشیا, لیکن فیفا نے انڈونیشیا سے یہ ہوسٹ والا سٹیٹس چھین لیا ہے, اور اس کے علاوہ جو انڈونیشیا کا جو فٹ بال ایسوسیشن ہے اس کے لیے جو ڈیولپمنٹ فنڈ ایلوکیٹ کیے تھے فیفا نے, اب اس کو بھی فریز کیا گیا ہے. تو اس کے پیچھے ریزنز کیا ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن ہیئر از ریفیوزل فار دا گورنر آف بالی ٹو ہوسٹ اسرائیل فٹ بال ٹیم. جو Under-20 ورلڈ کپ ہونا ہے اس میں ایک ٹیم اسرائیل کی بھی ہے, تو بالی بیسیکلی ایک پراونس ہے انڈونیشیا میں, تو بالی کے پراونس کا جو گورنر ہے اس نے ریفیوز کیا ہے کہ وہ اسرائیل فٹ بال ٹیم کو ادھر ہوسٹ نہیں کرے گا, تو اسی وجہ سے فیفا نے ہوسٹ سٹیٹس بھی چھین لیا ہے اور ابھی جو ڈیولپمنٹ فنڈ ہے وہ بھی فریز کیا ہے. نیکسٹ از ہو از پلاننگ ٹو وزٹ یمنز کیپٹل سنا next week to negotiate a permanent ceasefire deal with Iran-aligned Houthi officials and end an 8-year-old conflict there. آپ کو پتہ ہے کہ یمن میں پچھلے 8 سال سے کنفلکٹ چل رہا ہے, اس میں ایک گروپ کو سعودی سپورٹ کر رہا ہے اور دوسرے گروپ کو ایران سپورٹ کر رہا ہے. جس گروپ کو ایران سپورٹ کر رہا ہے اس کو ہاؤتھیز کہتے ہیں. تو ابھی کس ملک کے انوائز نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ وہ یمن کا جو کیپٹل ہے سنا وہ وہاں جائیں گے اور وہاں پر وہ نیگوسیشنز کریں گے پرماننٹ سیز فائر کی ہوتھی آفیشلز کے ساتھ. تو دا کریکٹ آپشن ہیئر از سعودی اینڈ عمانی آفیشلز. نیکسٹ از ہو از سیٹ ٹو بیکم دا فرسٹ وومن اینڈ پرسن آف کلر ٹو ڈائریکٹ اے اسٹار وارز فلم. کون سی شخصیت پہلی خاتون ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ فرسٹ پرسن آف کلر ہوگا جو کہ اسٹار وارز فلم ڈائریکٹ کرے گی؟ سو دا کریکٹ آپشن ہیئر از شرمین عبید چنوئی. شرمین عبید چنوئی بیسیکلی پاکستانی ہے, پاکستانی جرنلسٹ ہے, کینیڈین سٹیزن شپ بھی اس کے پاس ہے. اس نے بڑے اچھے جو ہے وہ ڈاکومنٹریز ڈائریکٹ کیے ہوئے, جس طرح سیونگ فیس ہو گیا, گرل ان دا ریور ہو گیا. اس کے علاوہ اس کو آسکر ایوارڈز بھی ملے ہیں. اب یہ اسٹار وارز فلم کو ڈائریکٹ کرے گی. اسٹار وارز یہاں پر ایک اور بات ہے, پرسن آف کلر. پرسن آف کلر کا مطلب یہ ہے کہ جو بندہ وائٹ نہ ہو اس کو پرسن آف کلر کہا جاتا ہے. تو اس سے پہلے اسٹار وار فلم جو ہے وہ نہ کسی عورت نے ڈائریکٹ کی ہے اور نہ کسی پرسن آف کلر نے ڈائریکٹ کی ہے. تو ابھی شرمین عبید چنائی جو ہے یہ پہلے وومن ہوگی جو کہ یہ اسٹار وار فلم کو ڈائریکٹ کرے گی. Here it is the end of this video. I will see you in the next video. Till that time, stay blessed.